चैप्टर 5 पेन बॉडी, दुख बदन। इस दुनिया की अक्सरियती आबादी के सोचने का अमल, थिंकिंग प्रोसेस, गैर इरादी, खुदकार यानी ऑटोमेटिक और रेपिटेटिव है, यानी हम ऑलमोस्ट वही थॉट्स आज भी सोचेंगे जो कल सोचे थे। यानी आज जो हम थॉट्स सोचेंगे उनमें अक्सर वो हैं जो हमने कल भी सोचे थे। इंसानों की अक्सरियत जो सोच रही है वो बगैर इरादे के खुद ब खुद और दोहरावा है। असूली तौर पर यह कहा जा सकता है कि आपका दिमाग जामिद है जो किसी हकीकी मकसद को पूरा कर ही नहीं पा रहा। बल्कि साफ साफ कहूँ तो ये है कि आप एक्चुअली सोच ही नहीं रहे हैं, बल्कि सोचने का अमल बस खुद ब खुद हो रहा है। हो सकता है कि इस स्टेटमेंट, इस बयान पर आपको कोई एतराज़ हो और आप ये मानते हो कि नहीं, सोचने के मामले में बहरहाल हमें कुछ तो इख्तियारात हासिल हैं ही। आपको लग रहा हो कि सोचने का आपका दायरा बतदरीज फैलता है, ये इर्तका है। और इर्तका मशीन में तो नहीं होता, बल्कि इर्तका तो ज़िंदगी के साथ होता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि इंसानों की अक्सरियत में जो सोचने का प्रोसेस है वो इर्तकाई या जिंदा नहीं है। सोचने का अमल आपके इख्तियार में है, ये कहना बिल्कुल ऐसे है जैसे अपनी खुराक को हजम करना आपके इख्तियार में हो या गर्दिश दौरान खून पर आपका कोई काबू हो। इन हजाम का अमल बस हो रहा है, खून बस गर्दिश कर रहा है। और बिल्कुल ही इसी तरह सोचना बस आपसे हो रहा है। आपके सर में मौजूद आवाज भी अपनी ही जिंदगी रखती है। द साउंड इन योर हेड। दुनिया की अक्सरियत इसी आवाज के रहमो करम पर है। लोग थॉट्स के, ख्यालात के कैदी हैं, वो ख्यालात जो जहन में उभर रहे हैं। और चूंकि जहन माजी से मशरूत है, इसकी सारी कंडीशनिंग माजी ने की है, इसलिए आपको बार बार अपना माजी जीना पड़ता है। शायद हिंदुइज्म में इसी को कहा जाता है कारमा। जब आप जहन में मौजूद इस आवाज से खुद को एक कर लेते हैं, इससे आइडेंटिफाई हो जाते हैं, तो इस आवाज को फिर आप जान नहीं सकते। अगर आप इसे जान पाते तो फिर यकीनन इसके कब्जे में ना होते, क्योंकि आप हकीकी कब्जे में होते ही तब हैं जब कब्जा करने वाले को ही खुद समझ लेते हैं, यानी जब कब्जा गर ही आप हो जाए। हजारों साल से इंसानियत सिर्फ फैलता हुआ जहन चली आ रही है, जेरे कब्जा, पोजेस्ड, ये समझने में नाकाम कि कब्जा करने वाले ने ही उसका रूप धार लिया है। जहन के साथ मुकम्मल आइडेंटिफिकेशन के जरिए एक झूठा एहसास ज़ात यानी ईगो तश्कील पा चुकी है। ईगो की शिद्दत का इन्हिसार इस बात पर है कि किस दर्जे में इंसान का शऊर उसके माइंड, उसकी सोचों, उसके थॉट्स के साथ एक है, आइडेंटिफाइड है। याद रखें, सोचने की सलाहियत कुल शऊर यानी टोटलिटी ऑफ कॉन्शियसनेस का बस एक छोटा सा हिस्सा है। अफराद में ये आइडेंटिफिकेशन की सतह मुख्तलिफ होती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कभी कभार इस गुलामी से आज़ादी को फील कर पाते हैं, लेकिन ये मुख्तसर से छोटे से राहत, खुशी और जिंदापन के वक्फे जो वो तजर्बा करते हैं, वो उनकी ज़िंदगी को जीने के काबिल बना देते हैं। यही वो छोटे से लम्हात आज़ादी होते हैं कि जिनमें क्रिएटिविटी, तख्लीकियत, मोहब्बत और कंपैशन, रहम दिली उभरती है। जबकि अक्सरियत इस दुनिया में उनकी है कि जो मुस्तकिल जहन की आइडेंटिफिकेशन की गुलामी में पड़े रहते हैं। ये न सिर्फ खुद से जुदा हैं, बल्कि दूसरों से और इर्द गिर्द की दुनिया से भी बेखबर हैं। ये शदीद बेगानगी, एलियनेशन का शिकार हैं। ऐसे लोगों को जब आप देखेंगे तो इनके चेहरे पर एक तनाव है जो हमदम नजर आएगा। इनकी भवें आपको हमेशा तनी हुई मिलेंगी। इनकी आंखों में एक एम्प्टीनेस, एक खला होगा, एक खालीपन।
या वो किसी चीज़ को खाली खूली ताड़ते नजर आएंगे। इनकी तवज्जो फोकस का अक्सरियती हिस्सा इनकी सोचें उचक लेती हैं, इसलिए ये ना तो आपको देख पाते हैं ना ही ये आपको सुन रहे होते हैं। ये किसी भी सिचुएशन में हाजिर ही नहीं होते। इनकी तवज्जो या तो माजी में भटक रही होती है या मुस्तकबिल में महवे गर्दिश होती है, और ये सिर्फ वहीं पाए जाते हैं, यानी थॉट फॉर्म में। इनका अगर आपसे कोई ताल्लुक वजूद में आता भी है जब ये कोई रोल निभा रहे होते हैं, यानी ये नहीं, इनका रोल, इनका किरदार आपसे मिलता है। लोगों की अक्सरियत जो है असल में उससे अलग है, और कुछ तो खुद से इतने अलग, इतने एलियनेटेड होते हैं कि उनका रवैया, उनका राब्ता, उनके कम्युनिकेशन साफ लग रहे होते हैं जाली हैं। शायद इन लोगों को ये रवैया, ये ताल्लुक जाली न लगे जो खुद भी उतने ही जाली हों, जो खुद भी अपने आप से उतने ही बेखबर हों। एलियनेशन, बेगानगी का मतलब है कि किसी भी सिचुएशन के साथ आप आरामदेह नहीं हैं, कहीं भी आप कंफर्टेबल नहीं हैं, किसी भी जगह या किसी भी शख्स के साथ आप आरामदेह नहीं हैं, बल्कि खुद आप अपने साथ भी एट ईज नहीं हैं। तुम हमेशा घर लौटने की कोशिश में रहते हो, मगर जब घर पहुंचते हो तो घर नहीं रहते, बल्कि कहीं दफ्तर या बिजनेस में फंसे रहते हो। 20वीं सदी के कुछ अजीम लिखारी जैसे फ्रांस काफ्का, अल्बर्ट कैम्यू, टी.एस. इलियट और जेम्स जॉयस बेगानगी को, एलियनेशन को इंसानी वजूद का, इंसानी एग्जिस्टेंस का आलमगीर अलमिया कहते रहे हैं। इन लोगों ने भी शायद ज़ाती सतह पर इस बेगानगी को, इस तन्हाई को गहरी सतह पर तजर्बा किया था। इसी वजह से इसको इंतहाई शानदार अंदाज में अपने लिटरेचर में एक्सप्रेस किया है, मगर उन्होंने इसका कोई हल तजवीज़ नहीं किया था। उनकी हिस्सेदारी बस यहीं तक महदूद रही कि ये हमें इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी की तरफ मुतवज्जे कर गए, ताकि इंसान इस बेगानगी को वाज़ेह तौर पर देख सके और याद रहे कि अपनी बीमारी की तशख़ीस, इलाज की तरफ पहला कदम होती है। जज्बात का जन्म। ईगो का एक तो पहला हिस्सा हो गया थॉट्स, यानी सोचें। इसके अलावा एक दूसरी सिमत भी है जो अगरचे सोचों से बिल्कुल अलग तो नहीं है, मगर फिर भी उसे अलग उनसर के तौर पर देखा जा सकता है, और वो है जज्बात, यानी इमोशंस। मैं ये नहीं कह रहा कि हर सोच और हर जज्बा ईगो है। ये सोचें और जज्बात ईगो में उस वक्त बदलते हैं जब आप इनके साथ एक होते हैं, जब आप इनके साथ आइडेंटिफाई कर जाते हैं, और जब ये थॉट्स और इमोशंस मुकम्मल तौर पर आप पर हावी हो जाते हैं, यानी जब ये मैं बन जाते हैं। मादी नौ, यानी आपका जिस्म, इसकी अपनी जहानत होती है, जैसे हर ऑर्गेनिज्म की ज़िंदगी की शक्ल में होती है, और ये जहानत रिएक्ट करती है उस पर जो आपका जहन कहता है, यानी सोचों पर रिएक्शन देती है। इस बात को समझें कि इमोशंस जिस्म का वो रिएक्शन है जो जहनी अफ़आल, मेंटल प्रोसेसेस के जवाब में जिस्म देता है। बिलाशुबा जो जिस्म की जहानत है वो आलमगीर जहानत का एक नाकाबिल जुदा हिस्सा है जो नेचर के बेशुमार इजहारात में शामिल है। ये आलमगीर जहानत है जो एटमों और मालिक्यूलों को वो हम आहंगी दे रही है जिससे इंसान समेत तमाम अनवा तख्लीक हो रही है। ये आलमगीर जहानत वो मुंतज़िमा असूल, ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल है जो जिस्म के तमाम आज़ा के अफ़आल के पीछे कार फरमा है। ये वो जहानत है जो ऑक्सीजन को खुराक और एनर्जी में ढाल रही है, दिल की धड़कन और खून के बहाव को मुमकिन बना रही है, उस मुदाफ़ियती निज़ाम को चला रही है जो हमला आवर जरासीमों के ख़िलाफ़ लड़ता है। ये वो जहानत है जो हिस्सी इनपुट को आसाबी लहरों में बदल कर दिमाग को भेज रही है, जिन्हें दिमाग डिकोड करता है और बाहरी दुनिया की अंदरूनी मुनज़्ज़म तस्वीर साजी करता है। ये तमाम अफ़ाल और इसके साथ बैक वक्त चल रहे करोड़ों निज़ाम, ये आलमगीर जहानत पूरे तौर पर हम आहंग रखती है। याद रखना, तुम अपना जिस्म नहीं चला रहे, ये जहानत चला रही है।
یہی ذہانت ہے جو تمام انواع کے ان رسپانسز کو آپریٹ کرتی ہے جو وہ ماحول کے مطابق خود کو رکھنے کے لیے دیتے ہیں۔ یہ ساری باتیں زندگی کی ہر شکل کے لیے سچ ہیں۔ یہی وہ ذہانت ہے جس نے اس سیارے کو مادی شکل دی ہے اور پودوں سے پھولوں کی شکل میں جو اپنا اظہار کرتی ہے۔ وہ پھول جو اپنی پتیاں صبح کے وقت کھولتا ہے کہ وہ سورج کی روشنی کو وصول کرے اور رات کے وقت ان پتیوں کو سمیٹ لیتا ہے۔ یہی وہ عالمگیر ذہانت ہے جو سیارہ زمین پر زندگی کی پیچیدہ شکلوں کو آشکار کرتی ہے۔ یہی عالمگیر ذہانت ہے جو تمام جانداروں میں ان جبلتی ریئیکشنز کو پیدا کرتی ہے جو جانداروں کے لیے خطرناک یا چیلنج ہوتے ہیں۔ یہی ذہانت ہے جو جانوروں میں غصے، خوف اور لذت کے رسپانسز کو ممکن بناتی ہے۔ یہ جبلتی رسپانس انسان کے ابتدائی ایموشنز کہے جا سکتے ہیں۔ مخصوص سچویشنز میں انسان بالکل ویسے ہی جبلتی رسپانس دیتا ہے جیسے جانور دیتے ہیں۔ خطرے کی صورتحال میں جب جانداروں کی بقا خطرے میں ہوتی ہے، دل کی دھڑکن تب تیز ہو جاتی ہے، مسل سکڑ جاتے ہیں، سانس کی رفتار تیز ہو جاتی ہے، جو جاندار کو بھاگنے یا لڑنے، فائٹ اور فلائٹ پر مجبور کرتی ہے۔ یہی پریمورڈیل فیئر، ابتدائی انسانی خوف ہے۔ یہ جبلتی رسپانسز جذبات جیسے لگتے ہیں، مگر یہ لفظ جذبے کی حقیقی تشریح نہیں کرتے۔ جبلتی رسپانسز اور جذبے میں ایک بنیادی فرق ہوتا ہے۔ جبلتی رسپانس کسی باہری سچویشن پر جسم کا غیر ارادی اور ڈائریکٹ فیل ہوتا ہے۔ دوسری طرف جذبہ وہ رسپانس ہے جو جسم کسی تھاٹ کے جواب میں دیتا ہے۔ بالواسطہ طور پر ایک جذبہ یا ایموشن بھی کسی ایکچول سچویشن یا واقعے کا رسپانس ہو سکتا ہے، مگر یہ رسپانس واقعے کی مینٹل تشریح کے فلٹر سے گزارنے کے بعد ہوتا ہے، یعنی سوچوں کے فلٹر سے ہو کر یہ رسپانس ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ پہلے ذہنی تصور کی چھلنی سے اچھے یا برے، پسند یا ناپسند، میں اور میرا سے ہو کر یہ رسپانس دیا جاتا ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ کسی نے آپ کو آ کر بتایا کہ فلاں شخص کی کار چوری ہو گئی ہے۔ ہو سکتا ہے اب آپ میں کوئی بھی ایموشن پیدا نہ ہو، لیکن اگر یہی کار آپ کی ہو تو آپ یقیناً اپسیٹ ہوں گے۔ کیا یہ حیران کن نہیں کہ ایک چھوٹا سا ذہنی کنسیپٹ میں یا میری کتنے ایموشنز تخلیق کر رہا ہے؟ اب یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اگرچہ جسم بہت ذہین ہے، مگر یہ ایک واقعی صورتحال اور سوچوں یعنی ایکچول سچویشن اور تھاٹ میں فرق نہیں بتا سکتا۔ یہ جسم ہر تھاٹ کو ایسے ہی ڈیل کرتا ہے کہ یہ سوچ نہیں بلکہ ایکچول میں ایسا ہو رہا ہے، حقیقی ہے۔ جسم یہ بات نہیں جان پاتا کہ یہ محض ایک تھاٹ ہے، کوئی حقیقی واقعہ نہیں۔ باڈی کے لیے ایک پریشان کن، خوف زدہ کرنے والا خیال بھی ایسے ہی ہے جیسے وہ ایکچولی خطرے میں ہو، اور یہ اسی کے مطابق ہی رسپانس دے گی، چاہے اس وقت آپ کسی خطرے میں نہ بھی ہوں، بلکہ اپنے آرام دہ محفوظ بستر میں سکون سے لیٹے ہوں، بس ایک خوف زدہ خیال سوچ رہے ہوں۔ دل کی دھڑکن اب بھی تیز ہوگی، مسل اب بھی سکڑیں گے، سانس کی رفتار اب بھی تیز ہوگی، انرجی کا پورا بلڈ اپ ہوگا، مگر چونکہ خطرہ بس ایک ذہنی افسانہ تھا تو یہ انرجی کہیں خرچ نہیں ہوتی۔ اب اس انرجی کا ایک حصہ تو ذہن پر ہی خرچ ہوگا، اور ذہن اور بھی ڈراؤنے تھاٹ سوچتا رہے گا، جبکہ باقی انرجی زہر ہو جاتی ہے اور جسم کے ہم آہنگ افعال پر منفی انداز سے اثر انداز ہوتی ہے۔ اپنا ماضی اٹھائے پھرنا انسانی دماغ کی ناقابلیت بلکہ نارضامندی جو وہ ماضی کو چھوڑنے کے حوالے سے رکھتا ہے، اس کی بہترین وضاحت دو زن بھکشوؤں کی اس کہانی سے ہوتی ہے۔ ان بھکشوؤں کے نام تھے تانزن اور اکیڈو۔ دونوں بارش کے دنوں میں ایک گدلے اور پھسلن زدہ دیہاتی راستے سے گزر رہے تھے۔ گاؤں کے قریب ہی ایک پانی سے بھری سڑک کے قریب ایک نوجوان لڑکی سڑک کو پار کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سڑک پر پانی اور مڈ اتنی زیادہ تھی کہ اگر وہ لڑکی سڑک پار کرتی تو اس کا ریشمی لباس تباہ ہو جاتا۔ تانزن نے فوراً ہی لڑکی کو اپنی باہوں میں اٹھایا
और सड़क की दूसरी तरफ छोड़ दिया। उसके बाद दोनों भिक्षु खामोशी से काफ़ी देर चलते रहे, मगर अकीडो ज़्यादा देर तक खुद को ना रोक पाया। उसने पूछा, तुमने लड़की को रोड क्रॉस कराने के लिए क्यों उठाया था? हम भिक्षु हैं और लड़कियों को ऐसे छूना हमारे लिए जायज़ नहीं है। तानजन ने उसको सुना तो कहा, मैंने कई घंटे पहले लड़की उतार दी थी, तुम अभी तक उसे उठाकर फिर रहे हो। अब आप तसव्वुर करें कि ज़िंदगी क्या होगी अगर उसे हर वक्त अकीडों की तरह गुजारा जाए, अंदरूनी तौर पर सिचुएशंस को जाने ही न दिया जाए और अपने अंदर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बंदा उठाए फिरता रहे। यही आज के इंसान की असल में ज़िंदगी है। ये अपने जहन में माजी का कितना ज़्यादा बोझ हर वक्त उठा के घूम रहा है। माजी आप में यादों की शक्ल में ज़िंदा रहता है, और याद रखें, यादें अपने आप में कोई मसला या प्रॉब्लम नहीं है। हकीकत तो ये है कि ये यादें ही हैं जिनसे आप सबसे ज़्यादा सीखते हैं, अपनी गलतियों को दोहराने से बचते हैं। ये यादें जब माजी के थॉट्स बनकर मुकम्मल तौर पर आप पर कब्ज़ा करती हैं तो तब ये बोझ में ढल जाती हैं, तब ये मसले बन जाती हैं और आपके एहसास से ज़ात का लाजमी हिस्सा बन जाती हैं। जिसे आप अपनी शख्सियत कहते हैं, वो क्या है? वो है आपका माजी से कंडीशन्ड होना, मशरूत होना, और यही शख्सियत, यही पर्सनैलिटी फिर आपकी कैद बन जाती है। आपकी यादें सेंस ऑफ सेल्फ में जमा होती जाती हैं और आपकी कहानी रह जाती है, वो तसव्वुरात जो आप अपने बारे में रखते हो। ये छोटा सा मैं, ईगो, एक शराब है जो आपकी हकीकी शनाख्त को, बीइंग को गदला कर देता है। हकीकी शनाख्त के जो लाज़मान और बेहद फॉर्मलेस हजूरी का नाम है। दूसरी तरफ जो आपकी स्टोरी है वो न सिर्फ ज़हनी है बल्कि जज्बाती मेमोरी भी है, जिसमें पुराने जज्बात होते हैं जिन्हें मुसलसल ज़िंदा रखा जाता है। जैसे ऊपर की मिसाल में वो भिक्षु था जो 5 घंटों से अपने अंदर वो पछतावा लेकर चल रहा था, और तरीका उसका क्या था कि वो थॉट्स के ज़रिए अपने पछतावे को ग़िज़ा दे रहा था। ज़्यादातर लोग इस दुनिया में ऐसा ही गैर ज़रूरी बोझ लाद कर चल रहे हैं, जो मेंटल भी है और इमोशनल भी, और सारी ज़िंदगी ये बोझ वो लादे रहते हैं। वो अपने दुखों, पछतावों, दुश्मनियों, एहसास गुनाह से ख़ुद को महदूद, लिमिटेड किए रखते हैं। उनकी जज्बाती सोचें ही उनका होना बन गया है, इसलिए वो जज्बों को चिमटे रहते हैं, क्योंकि इससे उनकी आइडेंटिटी को, शनाख्त को, ईगो को ताकत मिलती रहती है। इंसानों में चूँकि पुराने जज्बात को दायम रखने का रुझान है, इसलिए हर इंसान का एनर्जी फील्ड पुराने जज्बाती दुखों को जमा करता रहता है, जिसे मैं कहता हूँ दुख बदन या पेन बॉडी। हमारे पास ये इख्तियार मौजूद है कि हम इस पेन बॉडी में इजाफा करना रोक दें। हम सीख सकते हैं कि कैसे पुराने जज्बात को हमेशगी देने और उन्हें जमा करने की आदत को तोड़ा जा सकता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे बतखें परों को झाड़ कर आगे बढ़ जाती हैं और माजी से जहनी तौर पर चिमटे रहने से परहेज़ किया जा सकता है। चाहे कुछ गुज़िश्ता कल हुआ या 30 साल पहले, हम ये सीख सकते हैं कि अपने जहनों में इवेंट्स, वाक़यात और सिचुएशंस को न रखें, बल्कि बार बार बेबहा कीमती और ज़िंदा वक्त इस पल में हाजिर हो जाएं, बजाय इसके कि हर वक्त मेंटल मूवी बनाने में मगन रहें। उसके बाद ही ये होगा कि हजूरी हमारी आइडेंटिटी हो जाएगी, ना कि हमारे थॉट्स और जज्बात। याद रखें, माजी में कभी कुछ ऐसा वाक़या नहीं हुआ जो आपको इस पल में हाजिर रहने से रोक सके, और अगर माजी आपको इस पल में रुकने से नहीं रोक सकता तो आखिर इसमें और ताकत है क्या? फ़र्द और मजमुआ, इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव,
याद रखें कि कोई भी मनफी जज्बा जो जिस वक्त पैदा हुआ उस वक्त अगर देखा नहीं गया या उस वक्त उसका सामना नहीं किया गया, उसे फेस नहीं किया गया, तो ये कभी मुकम्मल तौर पर तहलील नहीं होता, मिटता नहीं। ये दुख की शक्ल में एक याद छोड़ कर जाता है। बच्चों के लिए ख़ास तौर पर ताकतवर मनफी जज्बों से डील करना मुश्किल होता है, इसलिए वो इसे फील ना करने की कोशिश करते हैं। किसी बाशऊर बड़े की अदम मौजूदगी में जो बच्चों को प्यार और हमदर्दी के साथ रहनुमाई ना करे, उन्हें समझाए ना कि इन मनफी जज्बों का सामना बराह रास्त कैसे करना है, बच्चे के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन रह जाता है कि वो फील ना करना चुन ले। बदकिस्मती ये है कि बच्चा अपने बचपन में जो दिफाई निज़ाम बनाता है वो तब भी कायम रहता है जब यही बच्चा बड़ा हो जाता है। वो जज्बा तब भी उसके अंदर मौजूद होता है जो नाशनासा होने की वजह से इनडायरेक्टली अपना इजहार करता है। मिसाल के तौर पर बतौर एंजाइटी, गुस्सा, मुतशद्दद होने या मूडी बन जाने की शक्ल में या जिस्मानी बीमारी की सूरत में। कुछ मामलों में ये चीज़ गहरे रिश्तों तक को मजरूह कर देती है। बहुत से माहिरीन नफ्सियात ऐसे मरीज़ों से मिलते हैं कि जिनका दावा होता है कि उनका बचपन बहुत खुश था मगर बाद में उनकी ज़िंदगी दुखी हो गई। ये ज़्यादा पेचीदा केस होते हैं क्योंकि कोई भी बड़ा अपने बचपन में दाखिल नहीं हो पाता बग़ैर जज्बाती दुख का सामना किए। हत्ता कि अगर आपके दोनों वालिदैन रूहानी बेदार भी हों तो भी बच्चे को एक ऐसी दुनिया में बढ़ना होता है जो बड़ी हद तक बेहोश अनकॉन्शियस दुनिया है। याद रखें कि हर ताकतवर मनफी जज्बा जिसका पूरी तरह सामना ना किया गया हो, जिसे पूरी तरह फेस ना किया गया हो, जिसे कुल्ली तौर पर कबूल ना कर लिया गया हो, उसका दुख याद की शक्ल में याददाश्त का हिस्सा रह जाता है। यही दुख की याद फिर उस एनर्जी फील्ड का हिस्सा बन जाती है जो आपके जिस्म के खुलिये में जीती है। ये एनर्जी फील्ड न सिर्फ बचपन के दुखों को बल्कि उन दुखी जज्बों को जो अवाइल जवानी और जवानी में सामने आते हैं भी इसमें शामिल होते जाते हैं। ये सारे दुख ईगो की आवाज़ के तख्लीक करता है। अगर झूठा एहसास ज़ात, फॉल्स सेल्फ आपकी ज़िंदगी की बुनियाद है तो ये जज्बाती दुख है जो आपका ऐसा साथी बन जाता है जिससे फरार मुमकिन नहीं। ये पुराने मगर बहुत ज़्यादा ज़िंदा जज्बे का एनर्जी फील्ड जो कम व बेश हर इंसान में मौजूद रहता है, इसी का नाम है पेन बॉडी। दूसरी बात यह कि पेन बॉडी सिर्फ इनफरादी नहीं होती, इसमें वो पेन भी शामिल हो जाता है जो लातादाद इंसानों ने इंसानी तारीख़ में सहे हैं, जिसमें तारीख़ में होने वाली मुतवातिर कबायली जंगें शामिल हैं, ग़ुलामी की पूरी तारीख़ शामिल है, रेप शामिल हैं, तशद्दुद शामिल हैं, अकूबत खाने शामिल हैं और तशद्दुद की हज़ारों शक्लें शामिल हैं। ये दर्द इंसानियत की इज्तमाई नफ्सियात में ज़िंदा रहता है और रोज़ाना की बुनियाद पर इसमें इजाफ़ा जारी रहता है। इसकी तस्दीक करनी हो तो रोज़ाना की ख़बरें सुनें या इंसानों के रिश्तों में रोज़ होने वाले ड्रामों को देखिए। मुझे ऐसा लगता है कि इज्तमाई पेन बॉडी हर इंसान के DNA में इनकोडेड है, अगरचे ये हकीकत साइंसी बुनियादों पर तो साबित नहीं है। हर बच्चा जो इस दुनिया में आता है वो अपने साथ इंसान का ये इज्तमाई पेन बॉडी लेकर ही आता है। कुछ बच्चों में ये बहुत भारी होता है, बाकियों की निस्बत बहुत शदीद। कुछ बच्चे ज़्यादातर वक्त बहुत ही खुश रहते हैं जबकि कुछ बच्चों के अंदर बेतहाशा नाखुशी पाई जाती है। ये सच है कि कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा रोते हैं क्योंकि उन्हें काफ़ी मोहब्बत और तवज्जो नहीं मिलती, लेकिन कुछ बच्चे जो रोते हैं उसकी बज़ाहिर कोई भी वजह नहीं होती। यूँ लगता है कि जैसे उनका मकसद सिर्फ इर्द गिर्द मौजूद लोगों को उतना ही परेशान करना होता है जितना वो खुद परेशान होते हैं, और अक्सर ये बच्चे इसमें कामयाब भी रहते हैं। ये वो बच्चे हैं जो इंसानी दुख का बड़ा हिस्सा साथ लेकर दुनिया में आते हैं। कुछ दूसरे बच्चे अक्सर रोते हैं क्योंकि वो अपने माँ और बाप के मनफी जज्बों के इजहार को सेंस कर लेते हैं। ये उनके लिए दुख भरा होता है
اور وہ بھی اپنی پین باڈیز کو بڑھانا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ انہیں انرجی ان کے والدین کے پین باڈیز سے ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ جو بھی وجوہات ہوں، جو بچے کی جسامت بڑھتی ہے پین باڈی بھی بڑھتا جاتا ہے۔ ایک نومولود بچہ کہ جس کا پین باڈی ہلکا ہو وہ لازمی نہیں شدید یا بھاری پین باڈی کے حامل بچے کے مقابلے میں روحانی طور پر زیادہ ترقی یافتہ مرد یا عورت بنے، بلکہ حقیقت اس کے الٹ ہی دکھائی دیتی ہے کہ وہ لوگ جن کا پین باڈی بھاری ہوتا ہے ان میں روحانی بیداری کا امکان زیادہ ہوتا ہے ان کے مقابلے میں کہ جن کا پین باڈی ہلکا ہو سکتا ہے کہ بھاری پین باڈی والے افراد اس پین باڈی کا عمر بھر شکار رہیں، مگر کچھ بھاری پین باڈی والے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ آخر اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں وہ اس ناخوشی کے ساتھ مزید نہیں رہ پاتے، جس سے انہیں موٹیویشن ملتی ہے اور ان کی بیداری کا راستہ ممکن ہو جاتا ہے۔ پین باڈی خود کو کیسے تازہ رکھتی ہے؟ جسے میں پین باڈی کہتا ہوں یہ انسانوں میں موجود نیم خود مختار انرجی ہے، ایک ایسی انرجی جو جذبات سے بنتی ہے۔ اس کی اپنی ایک قدیمی ذہانت ہے جو کسی چالاک جانور جیسی نہیں ہے، اور یہ ذہانت بنیادی طور پر سروائیول بقا سے جڑی ہے۔ زندگی کی تمام شکلوں کی طرح اسے بھی خوراک درکار ہوتی ہے، نئی انرجی درکار ہوتی ہے، اور جو خوراک اسے چاہیے ہوتی ہے وہ اس کے حسب حال اس کے موافق ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اسے ایسی انرجی چاہیے ہوتی ہے جس کی فریکوینسی اس کی اپنی فریکوینسی سے میچ کرتی ہو۔ اس لیے پین باڈی جذباتی طور پر دکھی تجربے کو اپنی غذا کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ اسی لیے پین باڈی منفی سوچوں اور اس کے ساتھ ساتھ رشتوں میں ڈرامے پر چلتی ہے۔ پین باڈی بنیادی طور پر ناخوشی کی، دکھ کی لت پر چلتی ہے۔ کبھی آپ نے اس پر غور کیا کہ انسان گاہے گاہے منفی جذباتوں کو ڈھونڈتا ہے، خود ناخوشی کو ڈھونڈتا ہے۔ یہ بہت چونکانے والی حقیقت ہے، اور یہ چیز آپ دوسروں میں ڈھونڈیں اس سے بہتر ہے کہ آپ زیادہ آگہی، زیادہ اویئرنیس کے حامل ہو کر خود میں اسے ڈھونڈیں، خود میں اسے دیکھیں۔ ہوتا کیا ہے کہ جب انہیپینس آپ پر قبضہ کر لیتی ہے تو نہ صرف یہ کہ آپ اس کا خاتمہ نہیں چاہتے بلکہ آپ دوسروں کو بھی ویسا ہی دکھی اور قابل رحم دیکھنا چاہتے ہیں جیسے آپ ہیں، کیونکہ ان کے منفی ری ایکشن آپ کی پین باڈی کی غذا بن جاتے ہیں۔ زیادہ تر عام لوگوں میں پین باڈی دو شکلوں میں ہوتی ہے، یا خوابیدہ یا ایکٹیو۔ جب یہ خوابیدہ ہوتی ہے تو آپ بڑی آسانی سے یہ بات بھول جاتے ہیں کہ آپ ایک بھاری سیاہ بادل یا ایک خوابیدہ آتش فشاں اپنے ساتھ اٹھائے پھر رہے ہیں۔ اس بات کا انحصار آپ کی پین باڈی کی نیچر پر ہے۔ اب یہ خوابیدہ پین باڈی کتنی دیر تک خوابیدہ رہتی ہے یہ ہر فرد کے لیے مختلف ہے۔ چند ہفتے زیادہ عام ہیں، لیکن کچھ کیسز میں یہ دورانیہ چند دن اور چند ماہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہت ہی شاذ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پین باڈی سالوں تک خوابیدہ رہے، مگر پھر کوئی واقعہ ہوتا ہے کہ جس سے یہ ٹریگر ہو جاتی ہے۔ پین باڈی ڈرامے پر کیسے پلتی ہے؟ اگر ارد گرد دوسرے لوگ ہوں، خاص طور پر شریک حیات یا کوئی اور قریبی فیملی ممبر، تو پین باڈی کوشش کرتی ہے کہ ان کے بٹن کو پش کرے تاکہ وہ ڈرامہ شروع ہو سکے جس پر کہ یہ پین باڈی پلتی ہے۔ میاں بیوی، بھائی بہنوں کے درمیان اکثر یہ پش بٹن طے شدہ ہوتے ہیں۔ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کیا بات یا کیا حرکت ہوگی کہ جو کرتے ہی فیملی ڈرامہ شروع ہو جائے گا۔ پین باڈی گہرے رشتوں اور فیملیز کو بڑا پسند کرتی ہے کیونکہ یہ وہ جگہیں ہیں جہاں سے اسے زیادہ سے زیادہ خوراک میسر ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی نوٹ کیا کہ دوسرے قریبی شخص کی پین باڈی کے خلاف مزاحمت کرنا مشکل ہوتا ہے جو آپ کو ری ایکشن پر مجبور کرنا چاہتی ہو۔ مثال کے طور پر کوئی معزز شخص ہے، اسے کوئی بات محفل میں کہہ دی جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ری ایکشن نہ دے، مگر ایسی ہی کوئی بات کوئی قریبی گھر میں کر دے تو وہ فوراً بھڑک سکتا ہے۔ جبلتی طور پر قریبی لوگوں کی پین باڈی آپ کے کمزور، غیر محفوظ، ولنریبل پوائنٹس کو جانتی ہوتی ہے۔
اگر یہ پہلی کوشش میں کامیاب نہ بھی ہو تو یہ دوبارہ سہ بارہ اپنی کوشش جاری رکھے گی۔ یہ خام جذبہ ہوتا ہے جو اور گہرا اور گھنا ہونا چاہتا ہے۔ دوسرے شخص کی پین باڈی آپ کی پین باڈی کو جگانے کا کام کرتی ہے تاکہ دونوں ایک دوسرے سے توانائی لے سکیں۔ کتنے ہی ایسے رشتے ہیں کہ جو متواتر وقفوں کے بعد متشدد اور تباہ کن پین باڈی ایپیسوڈ سے گزرتے ہیں۔ بچے کے لیے ناقابل برداشت حد تک درد بھرا واقعہ ہوتا ہے جب وہ اپنے والدین کی پین باڈیز کا ایموشنل تشدد دیکھتا ہے، مگر بدقسمتی سے دنیا کے کروڑوں بچوں کی یہی قسمت ہے۔ ان کی روزمرہ زندگی کا گھناؤنا سپنا ہے جو انہیں جھیلنا ہی پڑتا ہے۔ یہ بہت سے طریقوں میں سے ایک طریقہ ہے کہ جس کے ذریعے انسانی پین باڈیز نسلوں کو منتقل ہوتی رہتی ہیں۔ کبھی آپ نے نوٹ کیا کہ میاں بیوی کے درمیان پین باڈی ایپیسوڈز کے بعد ایک چھوٹا سا وقفہ ہوتا ہے جس میں ان کے درمیان ہم آہنگی ہو جاتی ہے، سکون ہو جاتا ہے، پیس ہو جاتا ہے، مگر یہ بس اتنی ہی دیر تک ہوتا ہے جتنی دیر تک ایگو اجازت دیتی ہے۔ زیادہ شراب نوشی اکثر پین باڈی کو بیدار کر دیتی ہے، خاص طور پر مردوں میں، مگر کسی حد تک عورتوں میں بھی۔ جب کوئی شخص نشے میں دھت ہو تو اس کی شخصیت بالکل ہی بدل جاتی ہے کیونکہ پین باڈی اس پر پوری طرح قبضہ کر لیتی ہے۔ ایک شدید انکانشیس شخص جس کی پین باڈی جسمانی تشدد سے غذا لیتی ہو، وہ شریک حیات یا بچوں کے خلاف اکثر متشدد ہو جاتا ہے۔ جب وہ واپس پرسکون ہوتا ہے تو وہ واقعی سوری ہوتا ہے، وہ قسمیں بھی کھاتا ہے کہ دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، اور وہ واقعی دل سے بھی کہہ رہا ہوتا ہے۔ مگر مصیبت یہ ہے کہ جو شخص وعدے کر رہا ہے، قسمیں کھا رہا ہے اور جو تشدد کرتا ہے، وہ بالکل ہی دو الگ آدمی ہیں۔ وہ شخص جب معافی مانگتا ہے، آئندہ ایسا نہ کرنے کی قسمیں کھاتا ہے، وہ واقعی وہی شخص ہوتا ہے کہ جسے تشدد سے نفرت ہوتی ہے، مگر جو تشدد کرتا ہے وہ شخص ہی دوسرا ہوتا ہے۔ وہ پین باڈی ہے۔ جب تک شعور نہیں پھیلتا، یہ آگہی اندر جگہ نہیں بناتی کہ یہ پین باڈی ہے، تب تک تشدد اور معافی دونوں ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں۔ جب تک انسان حاضر نہیں ہوتا، اس پل میں پریزنٹ نہیں ہوتا، اپنے اندر پین باڈی کو پہچان نہیں لیتا اور اس سے خود کو الگ ڈس آئیڈینٹیفائی نہیں کرتا، تب تک یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔ کچھ کیسز میں کونسلنگ اس طرح کے لوگوں کے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ زیادہ تر پین باڈیز صرف دکھ دینا ہی نہیں چاہتی بلکہ دکھ سہنا بھی چاہتی ہیں، مگر کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ جو یا تو صرف دکھ دینا چاہتی ہیں یا صرف دکھ لینا چاہتی ہیں۔ دونوں ہی صورتوں میں یہ پین باڈیز تشدد پر جیتی ہیں، چاہے یہ تشدد جسمانی ہو یا جذباتی۔ کچھ جوڑے جو سوچتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہیں، ان میں ایکچولی قریب آنے کی وجہ ان کی پین باڈیز ہوتی ہیں جو ایک دوسرے کو غذا فراہم کرنے کے قابل ہوتی ہیں۔ بعض اوقات تو ایسے جوڑوں میں اس وقت ہی رول طے ہو جاتے ہیں جب یہ پہل محبت میں پڑتے ہیں کہ کون دکھ سہے گا اور کون دکھ دے گا۔ کچھ شادیاں کہ جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جنت میں طے ہوئی تھیں، آسمانوں میں لکھی گئی تھیں، اصل میں وہ جہنم میں طے ہوتی ہیں۔ اگر کبھی آپ بلی کے ساتھ رہے ہوں تو آپ جانتے ہوں گے کہ اس وقت بھی کہ جب بلی سو رہی ہوتی ہے، تب بھی وہ جان رہی ہوتی ہے کہ ارد گرد کیا ہو رہا ہے، کیونکہ ایک ہلکے سے شور پر بھی بلی کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس کی آنکھ بھی اکثر ادھ کھلی ہی رہتی ہے۔ خوابیدہ پین باڈیز ایسی بلی جیسی ہوتی ہیں، کسی نہ کسی حد تک وہ ہمیشہ بیدار ہی ہوتی ہیں، ایکشن میں آنے کے لیے بالکل تیار، اور جیسے ہی کوئی موضوع ٹریگر ملتا ہے وہ جھٹ سے بیدار ہو جاتی ہیں۔ گہرے رشتوں میں پین باڈیز بہت چالاک ہوتی ہیں کہ جب تک شادی نہیں ہوتی تب تک یہ سوئی رہتی ہیں، اور جیسے ہی شادی کی شکل میں ساتھ رہنے کا معاہدہ ہو گیا تب یہ ایکٹیو ہو جاتی ہیں۔ یاد رکھیں، آپ اپنے شوہر یا بیوی کے ساتھ ہی صرف شادی نہیں کرتے، آپ دوسرے کی پین باڈی سے بھی شادی کرتے ہیں۔ کئی لڑکیوں اور لڑکوں کے لیے بڑی صدمہ خیز بات ہوتی ہے کہ جب شادی کے بعد وہ ساتھ رہنا شروع کرتے ہیں اور کچھ ہی دنوں بعد ہنی مون کے خاتمے کے تقریباً فوراً ہی بعد
अचानक से एक और ही शख्सियत उनके सामने मौजूद होती है। उनकी आवाज़ मीठी से तुर्श, तहम्मुल भरी से चीख भरी हो जाती है। दोनों एक दूसरे पर इल्ज़ाम रख रहे होते हैं, चीख रहे होते हैं, और अक्सर बहुत ही छोटे मामलों पर, ऐसे मामलों पर कि शादी से पहले जिन पर उनकी तवज्जो तक नहीं जाती थी। या फिर ऐसा होता है कि एक पार्टनर बिल्कुल ही चुप हो जाता है। एक पूछता है कि क्या कोई मसला है, दूसरा कहता है कुछ नहीं। हालांकि जो कुछ नहीं कह रहा है उसके अंदर कोई बोल रहा होता है कि भाई मसले ही मसले हैं। पार्टनर की आंख में देखते हैं तो कोई रोशनी नज़र नहीं आती। ऐसा लगता है कि जैसे उनके दरमियान कोई भारी पर्दा आ गिरा है, और जिस इंसान से आपको कभी मोहब्बत थी, जिसे आप जानते थे, वो मध्यम हो गया है। एक मुकम्मल अजनबी इंसान आपके सामने होता है, और वो जिन आँखों में प्यार, एहतराम था, अब उनमें नफ़रत, दुश्मनी, तलखी और गुस्सा नज़र आने लगता है। याद रखें, ये जो बोल रहा है ये वो नहीं होता जिससे आपको मोहब्बत थी, बल्कि ये वो पेन बॉडी है जो शादी में आप साथ ही लाए थे। इस मूड में जो भी सामने वाला कह रहा होता है वो पेन बॉडी की हकीकत बोल रही होती है। एक ऐसी हकीकत जो खौफ, दुश्मनी, गुस्से और दुख देने या लेने की ख्वाहिश से मजरूह होती है। ये वो पॉइंट होता है कि जब आप हैरान होते हैं कि क्या ये आपके लाइफ पार्टनर का हकीकी रूप है जो आपने शादी से पहले कभी नहीं देखा था, या यूं है कि आपने लाइफ पार्टनर चुनने में बहुत बड़ी गलती कर दी है। ये यकीनन हकीकी रूप नहीं है, ये सिर्फ पेन बॉडी है जिसने आर्जी तौर पर कब्ज़ा कर लिया है। इस दुनिया में कोई ऐसा लाइफ पार्टनर ढूंढना तकरीबन नामुमकिन है कि जो पेन बॉडी लिए ना घूम रहा हो। अगर आप दाना हैं तो बेहतर फैसला बस इतना हो सकता है कि लाइफ पार्टनर के तौर पर ऐसे शख्स को चुनें कि जिसकी पेन बॉडी ज़्यादा शदीद ना हो। शदीद पेन बॉडीज़। कुछ लोगों की पेन बॉडीज़ बहुत गहरी और शदीद होती हैं जो किसी भी वक्त खाबिदा नहीं रहती। हो सकता है कि ऐसे लोग हंसकर बात कर रहे हों या मुहज़्ज़ब गुफ्तगू कर रहे हों, मगर आपको नफ्सियात दान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती ये जानने के लिए कि सतह पर मुस्कुराहट और तहज़ीब है, मगर इनके अंदर कोई है जो इंतज़ार ही कर रहा है कि कोई वाक़या हो और वो फट पड़े, सामने वाले पर इल्ज़ाम लगाए और किसी न किसी तरह ख़ुद को और दूसरों को नाखुश कर दे। इनकी पेन बॉडीज़ इतनी शदीद होती हैं कि इनके लिए कुछ भी काफ़ी नहीं होता। वो हमेशा भूखी होती हैं। वो ईगो की ज़रूरत बराए दुश्मनी को बड़ा बनाकर पेश करती हैं। वो अपने रिएक्शंस के ज़रिए मामूली बातों को इतना बढ़ा देती हैं कि वो अपने इस ड्रामे में कई और लोगों को भी घसीट लेती है कि वो भी रिएक्ट करें। ऐसे ही लोग होते हैं जो बेतुकी बातों पर लड़ते हैं और अदालतों तक जा पहुंचते हैं। कुछ लोग होते हैं कि जो साबिक बीवी या शौहर के ख़िलाफ़ नफ़रत के ऐसे तूफ़ान पाल लेते हैं कि ख़ुद इस तूफ़ान की नज़र हो जाते हैं। वो ये नहीं जान रहे कि ये दुख, ये मसले वो अपने अंदर लिए घूम रहे हैं। अपने रिएक्शंस के ज़रिए वो इस दुख को तख्लीक कर रहे हैं। वो इस दुख और दर्द को वाक़यात और सिचुएशंस से जोड़ते हैं। खुद आगही की शदीद कमी की वजह से वो किसी इवेंट और इस इवेंट पर अपने रिएक्शन के दरमियान फ़र्क ही नहीं कर पाते। उनके लिए नाखुशी और दुख किसी वाक़े या सिचुएशन में छुपा है। अपने बातिन से अनकॉन्शियस, बेशऊर होने की वजह से वो ये नहीं जान पाते कि वो खुद हैं जो अपनी गहराई में दुखी हैं। अपनी तकलीफ़ की वजह वो खुद आप हैं। बाज़ औक़ात ऐसी ही शदीद पेन बॉडीज़ के हामिल लोग एक्टिविस्ट किसी मकसद के लिए लड़ने वाले बन जाते हैं। हो सकता है कि इनका मकसद अजीम लग रहा हो और हो सकता है कि शुरू में उन्हें कामयाबी भी मिले, मगर इनके अंदर बह रही मनफी एनर्जी की वजह से जो वो कहते हैं या करते हैं, या लाशऊर की दुश्मनों और तनाज़ात की ख्वाहिश की वजह से वो अपने मकासद, अपने काज के लिए मुखालिफत पैदा कर लेते हैं। आम तौर पर ऐसे लोग अपने ही इदारों में अपने दुश्मन पैदा कर लेते हैं, क्योंकि वो जहाँ भी जाते हैं बुरा महसूस करने की वजह ढूंढते हैं और उनकी पेन बॉडी एग्जैक्टली वो ढूंढ भी लेती है जो वो चाह रहे होते हैं। इंटरटेनमेंट, मीडिया और पेन बॉडी।
فرض کرو اگر کوئی شخص ہو جو ہماری اس موجودہ تہذیب سے آگہی نہ رکھتا ہو، کہہ لیں وہ کسی اور زمانے سے یا کسی اور سیارے سے یہاں آیا ہے، کیا وہ یہ دیکھ کر حیران نہیں ہوگا کہ اس دنیا میں کروڑوں لوگ ہیں کہ جو پیسے بھرتے ہیں اور بڑے ہی شوق سے یہ دیکھنے جاتے ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، دکھ پہنچا رہے ہیں، اور اس چیز کو وہ نام دیتے ہوں تفریح کا، انٹرٹینمنٹ کا؟ کبھی آپ نے غور کیا کہ پرتشدد قسم کی فلموں کو اتنے زیادہ ناظرین کیوں مل جاتے ہیں؟ کیوں نہیں اتنا پسند کیا جاتا ہے؟ ایک پوری انڈسٹری ہے جو اس پر کھڑی ہے کہ جس سے انسان کی ناخوشی کی لت، عادت بڑھے۔ لوگ یہ فلمیں کیوں دیکھتے ہیں؟ یقیناً اس لیے کیونکہ وہ برا فیل کرنا چاہتے ہیں، وہ دکھی ہونا چاہتے ہیں۔ آخر کیا ایسا ہے انسان میں جو برا فیل کرنا چاہتا ہے اور اس برا فیل کرنے کو اچھا خیال کرتا ہے؟ یقین مانیے وہ ہے پین باڈی، جسے آپ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کہتے ہیں۔ تفریحی صنعت، اس کا بڑا حصہ پین باڈی کی اسی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کام کرتا ہے۔ ری ایکٹیویٹی، منفی سوچوں اور ذاتی زندگی میں ڈرامے کے علاوہ پین باڈی خود کو سینما اور ٹی وی اسکرین کے ذریعے بھی تازہ دم رکھتی ہے۔ پین باڈیز ہی ہوتی ہیں جو یہ فلمیں اور ڈرامے لکھتی ہیں، پین باڈیز ہی ان فلموں کو پروڈیوس کرتی ہیں، اور پین باڈیز ہی پیسے بھر کر ان فلموں کو دیکھنے جاتی ہیں۔ کیا ٹی وی اور سینما اسکرین پر تشدد کو دیکھنا اور پیش کرنا ہمیشہ ہی برا ہوتا ہے؟ کیا یہ سارا تشدد پین باڈی کو ہی سرو کرتا ہے؟ انسانیت کی موجودہ ارتقائی حالت پر تشدد نہ صرف پھیلا ہوا ہے بلکہ بڑھ رہا ہے، کیونکہ پرانا انائی شعور اجتماعی پین باڈی کی وجہ سے بڑا ہو گیا ہے۔ یہ پین باڈی بھی فنا ہونے سے پہلے عروج پر جائے گا، جیسے رات بہت کالی ہو کر صبح کا پتہ دیتی ہے۔ اگر فلمیں اس وسیع تناظر میں تشدد کو دکھائیں، اگر وہ اس کی ابتدا، اس کے نتائج کو دکھائیں، یہ دکھائیں کہ تشدد مظلوم اور ظالم پر دونوں پر کیا اثرات مرتب کرتا ہے، اگر وہ یہ دکھائیں کہ اس تشدد کے پیچھے اجتماعی لاشعوریت، کلیکٹیو انکانشسنس کیسے کام کر رہی ہے، اور یہ دکھائیں کہ تشدد کیسے نسلوں میں منتقل ہوتا ہے، تو اس صورت میں یہی فلمیں انسانیت کی بیداری میں ایک اہم رول پلے کر سکتی ہیں۔ پھر یہ فلمیں وہ آئینہ بن جائیں گی کہ جس میں انسان اپنے پاگل پن کو دیکھ سکے گا۔ آپ کے اندر وہ پاگل پن ہے جو پاگل پن کو دیکھ سکتا ہے، اور یہیں سے سپیس ملتی ہے، گنجائش ملتی ہے شعور کو۔ یہیں سے شعور، کانشسنس بلند ہونا شروع ہوتا ہے، اور یہی پاگل پن کے خاتمے کا آغاز ہے۔ ایسی فلمیں بھی یقیناً بن رہی ہیں کہ جو پین باڈی کو تقویت نہیں دیتی۔ بہترین جنگ مخالف فلمیں، اینٹی وار موویز وہی فلمیں ہیں جو جنگ کی حقیقت کو دکھاتی ہیں، نہ کہ جنگوں کی عظمت کو بیان کرتی ہیں۔ پین باڈی کو تقویت وہ فلمیں دیتی ہیں کہ جس میں تشدد کو نارمل بلکہ ڈیزائرڈ، مطلوب انسانی رویہ دکھایا جائے، یا جس میں تشدد کی عظمت دکھائی جائے، جس کا واحد مقصد یہ ہو کہ دیکھنے والے میں منفی جذبہ ابھارا جائے، تاکہ دیکھنے والے کی پین باڈی کی پین کی لت پوری ہو۔ آپ کبھی غور سے دیکھیں کہ اس وقت جو میڈیا چینلز خبریں سناتے ہیں، وہ خبریں بیچنے کا کام نہیں بلکہ پین باڈی کی غذا پروموٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ برطانوی پریس اس حوالے سے سب سے آگے ہے۔ وہ یہ جانتے ہیں کہ منفی جذبہ خبروں سے کہیں زیادہ بکتا ہے۔ نیوز میڈیا کو غور سے دیکھیں، یہ منفی خبروں پر ہی چلتا ہے۔ جتنے حالات زیادہ برے ہوں اتنا ہی میڈیا اینکرز زیادہ پرجوش، جوشیلے نظر آتے ہیں، اور اکثر تو یہ ہوتا ہے کہ میڈیا خود ہی منفی جوش و جذبہ پیدا کر دیتا ہے، اور پین باڈیز کو اس چیز سے بڑی محبت ہے۔ خواتین کی اجتماعی پین باڈی۔ اجتماعی پین باڈی کی مختلف سمتیں ہوتی ہیں، ڈائمنشنز ہوتی ہیں۔ قبیلے، قومیں، نسلیں، ان تمام کی اپنی اپنی اجتماعی کلیکٹیو پین باڈی ہوتی ہے، کچھ کی بھاری، کچھ کی ہلکی، اور قبیلے، قوموں یا نسلوں کے تمام ممبران اس میں سے حصہ لیتے ہیں، حصہ پاتے ہیں، کچھ زیادہ تو کچھ کم۔
عورتوں کی اجتماعی پین باڈی میں سے بھی تقریباً ہر عورت ایسے ہی حصہ لیتی ہے۔ یہ پین باڈی عموماً ماہانہ ایام کے شروع ہونے سے پہلے فعال ہوتی ہے۔ اس وقت اکثر عورتیں شدید منفی جذبے سے مغلوب ہو جاتی ہیں۔ نسوانی اصول فیمینن پرنسپل پر موجود دباؤ نے خاص طور پر گزشتہ 2000 سالوں میں ایگو کو اس قابل کر دیا ہے کہ وہ اجتماعی انسانی نفسیات پر مکمل فتح حاصل کر سکے۔ اگرچہ یقیناً عورتیں بھی ایگوز رکھتی ہیں، مگر ایگو عورت کی بجائے مردوں میں آسانی سے جڑ پکڑتی ہے اور پھیلتی پھولتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عورتیں مردوں کی نسبت مائنڈ سے کم آئیڈینٹیفائیڈ ہوتی ہیں۔ وہ اپنے باطنی بدن اور عالمگیر ذہانت سے زیادہ ٹچ میں ہوتی ہیں، جہاں وجدانی فیکلٹی شروع ہوتی ہے۔ خواتین حیات کی شکل کی کم قیدی ہوتی ہیں اور زندگی کی دوسری شکلوں کے حوالے سے ان میں زیادہ حساسیت، زیادہ اوپننس ہوتی ہے اور وہ فطری دنیا کے زیادہ قریب ہوتی ہیں۔ اگر مرد اور عورتوں کی انرجیز کے درمیان توازن ہمارے سیارے پر تباہ نہ ہوتا تو ایگو کی نشو و نما اس تیزی سے نہ ہوتی جس تیزی سے عملاً ہوئی ہے۔ ہم نیچر کے خلاف جنگ برپا نہ کرتے اور اپنی بینگ سے اتنے بیگانہ نہ ہوتے۔ اگرچہ کوئی بھی شخص حتمی اعداد و شمار نہیں جانتا کیونکہ اس کا کوئی ریکارڈ نہیں رکھا گیا، مگر یہ یقینی لگتا ہے کہ گزشتہ 3000 سالوں میں 30 لاکھ سے 50 لاکھ کے درمیان خواتین کو رومن کیتھولک چرچ کے مقدس ادارے کی طرف سے ارتداد کو دبانے کے لیے تشدد کر کے قتل کیا گیا۔ اس میں ہولوکاسٹ کی تاریخ کا سیاہ باب بھی شامل ہے۔ یہ کافی بڑی وجہ ہے کہ عورتیں جانوروں سے محبت کرنے لگیں، جنگلوں اور کھیتوں میں اکیلی چلنے لگیں اور طبی جڑی بوٹیاں جمع کرنے لگیں، جن کی وجہ سے انہیں چڑیلیں قرار دیا گیا اور پھر انہیں تشدد کر کے زندہ جلانا شروع کیا گیا۔ مقدس مونس انرجی کو شیطانی طاقت کہا گیا اور انسانی تجربے کی ایک پوری مقدس سمت کو تاریخ سے بالکل غائب ہی کر دیا گیا۔ دوسری ثقافتوں اور مذاہب میں جیسے یہودیت، اسلام اور حتیٰ کہ بدھزم نے بھی اس مونس سمت کو دبایا ہے۔ اگرچہ ان کا طریقہ زیادہ متشدد نہیں تھا، مگر خواتین کے مقام کو کم کر کے صرف بچہ جننے اور مردوں کی پراپرٹی تک انہیں محدود کر دیا گیا۔ مردوں نے کہ جنہوں نے خود اپنے اندر کی تانیثیت کا انکار کیا، اب دنیا چلا رہے تھے، ایک ایسی دنیا جو مکمل طور پر غیر متوازن تھی۔ باقی تاریخ بلکہ تاریخ کا دیوانہ پن ہے۔ عورت پن کے اس خوف کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کو درست طور پر کہا جائے تو وہ ہوگا اجتماعی پیرانویا، پاگل پن۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یقیناً مرد ذمہ دار تھے، مگر پھر قبل از عیسائیت کی بہت سی پرانی تہذیبیں جیسے سومیری، مصری اور کیلٹک تہذیبوں میں کیوں خواتین کی عزت کی جاتی تھی؟ اور فیمینن اصول سے نہ صرف یہ کہ ڈر نہیں تھا بلکہ ان کو احترام حاصل تھا۔ آخر وہ کیا تھا کہ جس نے اچانک ہی مرد کو عورت سے خوف زدہ کر دیا؟ وہ تھی ارتقا پاتی ایگو۔ ایگو جانتی تھی مردانہ حیات ہی ہماری پوری دنیا کا کنٹرول سنبھال لے گی، اور یہ کرنے کے لیے عورت کو بے طاقت کرنا ضروری تھا۔ جوں جوں وقت گزرا ایگو نے عورت پر بھی قبضہ جمانا شروع کر دیا۔ اگرچہ عورت پر ایگو کا یہ قبضہ اتنا گہرا نہ تھا جتنا مردوں میں تھا، اس وقت ہماری دنیا کی جو صورتحال ہے اس میں عورت کو دبانے کا سلسلہ اندرونی ہو گیا ہے۔ حتیٰ کہ خود خواتین میں بھی مقدس فیمینن پرنسپل کیونکہ یہ دبایا گیا، وہ اکثر عورتوں میں ایک جذباتی دکھ بن گیا۔ حقیقت میں یہ دیگر جمع شدہ دکھوں جو عورت صدیوں سے سہ رہی ہے، جیسے بچے کی پیدائش، ریپ، غلامی، تشدد اور متشدد ہلاکتوں کے ساتھ مل کر ان کی پین باڈی کا حصہ بن گیا۔ مگر اب چیزیں تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں۔ باشعور کانشیس لوگوں کی بڑھتی تعداد کی وجہ سے ایگو انسانی دماغ پر موجود اپنا کنٹرول کھو رہی ہے۔ اب چونکہ ایگو کا کنٹرول عورت پر کبھی زیادہ گہرا رہا ہی نہیں، اس کی وجہ سے یہ کنٹرول مردوں کی نسبت عورتوں میں زیادہ تیزی سے ختم ہو رہا ہے۔ قومی اور نسلی پین باڈیز
कुछ मुल्कों में कि जहाँ इज्तमाई तशद्दुद के बहुत से एक्ट्स हुए जिनसे लोग या मुतासर हुए या जुल्म किए गए, उनकी इज्तमाई पेन बॉडी दूसरे मुल्कों से ज़्यादा भारी हैं। यही वजह है कि पुरानी कौमों में पेन बॉडी ज़्यादा मजबूत होती है। यही ही वजह है कि नौजवान मुल्कों जैसे कनाडा और ऑस्ट्रेलिया और ऐसे मुल्क के जो इर्द गिर्द के पागलपन से अलग थलग रहे हों जैसे स्विट्ज़रलैंड वगैरह, उनकी पेन बॉडीज़ हल्की हैं। बिलाशुबा उन मुल्कों में भी लोगों की ज़ाती पेन बॉडीज़ हैं कि जिनसे उन्हें डील करना पड़ता है। अगर आप हसास हैं तो इस भारी एनर्जी फील्ड को फ़ौरन ही महसूस कर लेते हैं जैसे ही आप इन मुल्कों में जहाज़ से उतरते हैं। कुछ दीगर मुल्क ऐसे हैं कि कोई भी हसास आदमी रोज़मर्रा की रूटीन नॉर्मल ज़िंदगी में तशद्दुद की मख्फी लहरों की एनर्जी को महसूस कर लेता है। कुछ कौमों में जैसे मिसाल के तौर पर मशरिक़ वस्ता में पेन बॉडीज़ इतनी शदीद हैं कि आबादी का एक बड़ा हिस्सा ख़ुद को मजबूर पाता है ऐसी हरकतें करने पर कि जिससे पेन बॉडी के पागलपन और ना ख़त्म होने वाले सिलसिले को जारी रखा जा सके, क्योंकि इसी से पेन बॉडी ख़ुद को ताज़ा दम रखती है। ऐसे ममालिक के जहाँ पेन बॉडी अगरचे भारी है मगर शदीद नहीं है, इन मुल्कों में रुझान होता है कि लोग ख़ुद को इज्तमाई जज्बाती पेन से बेहिस करने की कोशिश करते रहते हैं, जैसे जर्मनी और जापान में काम के ज़रिए, जबकि कुछ मुल्कों में शराब नोशी के ज़रिए। चाइना की भारी पेन बॉडी को किसी हद तक ताई ची की मश्क ने कम किया है, जो हैरान कौन तौर पर कम्युनिस्ट हुकूमत ने गैर कानूनी करार नहीं दी थी, जबकि कम्युनिस्टों ने हर उस चीज़ को गैर कानूनी करार दिया था जिनसे उन्हें किसी भी किस्म का कोई ख़तरा था। चीन की गलियों और शहरी पार्कों में रोज़ाना करोड़ों की तादाद में लोग ये मेडिटेटिव मश्क करते हैं जो उनके जहन को स्टिल करती है। ये मश्क इज्तमाई एनर्जी फील्ड में काबिल लिहाज फ़र्क तख्लीक करती है, बल्कि पेन बॉडी के भारीपन को भी काफ़ी हद तक कम करती है, क्योंकि ताई ची से थिंकिंग स्लो होती है और हालत हजूरी पैदा होती है। रूहानी मशकें कि जिनमें जिस्म मुलव्वस होता है जैसे ताई ची, कीगोंग और योगा को भी मगरबी दुनिया में बहुत खुले दिल से कबूल किया जा रहा है। ये मशकें जिस्म और रूह के दरमियान इलहदगी तख्लीक नहीं करती और पेन बॉडी को कमज़ोर करने में भी बड़ी मददगार हैं, और ये मशकें आलमी बेदारी में भी अहम रोल प्ले करेंगी। इज्तमाई नस्ली पेन बॉडी की मजबूत शक्ल यहूदी लोगों में पाई जाती है जो कई सदियों तक जुल्म सहते रहे हैं। इसी तरह ही ये मकामी अमरीकियों में भी है जिनके कल्चर को मलियामेट किया गया और यूरोपी आबादकारों ने जिन पर बहुत जुल्म किए। सियाह फाम अमरीकियों में भी नस्ली पेन बॉडी काफ़ी मजबूत है। इनके आबाओ अजदाद को भी ज़ालमाना अंदाज से ट्रीट किया गया, इताअत पर मजबूर करने के लिए उन्हें ज़दोकोब किया गया और ग़ुलाम बनाकर उन्हें बेचा गया। अमेरिका की माशी खुशहाली का सारा बोझ उन्हीं 40-50 लाख अमरीकी सियाह फाम ग़ुलामों ने ही उठाया था। दर हकीकत मकामी अमरीकियों और सियाह फाम अमरीकियों पर जुल्म सिर्फ इन्हीं दो नस्लों पर ही रवा नहीं रखा गया, बल्कि ये इज्तमाई अमरीकी पेन बॉडी का भी हिस्सा बन गया, क्योंकि तशद्दुद, जुल्म और जबर के अफ़ाल के नताइज हमेशा ज़ालिम और मज़लूम दोनों पर पड़ते हैं। क्योंकि असूल है कि जो आप दूसरों के साथ करते हैं असल में वो आप अपने साथ ही करते हैं। पेन बॉडी की इज्तमाई शक्ल अगर आपने समझ ली है तो ये बात भी जान लें कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी शख्सी पेन बॉडी में कितना हिस्सा कौमी या नस्ली पेन बॉडी से शामिल हुआ है। जब आप इस पल में अपनी अंदरूनी बातनी हालत से जुड़ते हैं तभी आप पूरी जिम्मेदारी खुद लेते हैं। अगरचे हिस्ट्री पर इल्ज़ाम देना माकूल है और बिला जवाज़ नहीं है, मगर जब तक आप इल्ज़ाम देते रहेंगे तब तक आप पेन बॉडी को ही अपनी सोचों से ग़िज़ा देते रहेंगे और ईगो की कैद में फंसे रहेंगे। याद रखें, इस सियारे पर गुनाह का इर्तिकाब करने वाला बस एक है, इंसानी बेहोशी, ह्यूमन अनकॉन्शियसनेस। ये एहसास हो जाना है असल दरगुज़र एक ऐसी चीज़ है कि जिससे आपकी विक्टिम आइडेंटिटी उसी वक्त तहलील होकर टूट जाती है और आपकी हकीकी ताकत उभर कर सामने आ जाती है, और वो पावर है पावर ऑफ प्रेजेंस, हजूरी की ताकत। अंधेरे पर इल्ज़ाम देते रहने से कहीं बेहतर है कि अपनी लाइट, अपनी रोशनी को दरियाफ्त किया जाए।